हज़रत मूसा तारीखी, मजहबी और अदबी लिहाज से नाउज़ बिल्ला मजलूम हैं। ये दुनिया की उन चंद शख्सियात में शुमार होते हैं जिनके नाम पर हज़ारों गैर मुसद्दिका वाक़यात घड़े गए और दुनिया में कोई शख्स इन वाक़यात की तरदीद, तस्दीक और वजाहत नहीं कर रहा। आप कोई मजहबी किताब उठा कर देखें, आपको इसमें हज़रत मूसा से मंसूब सैकड़ों वाक़यात मिलेंगे, लेकिन आप अगर इन वाक़यात के बारे में तहकीक करें तो आपको इनका कोई हवाला नहीं मिलेगा। आज हज़रत मूसा को दुनिया से रुखसत हुए हज़ारों साल हो चुके हैं। दुनिया में हज़रत मूसा के दौर की कोई किताब मौजूद नहीं। हज़रत मूसा के दौर में किताब लिखी और शाया नहीं की जाती थी। ये कागज़ से पहले का ज़माना था। फ़िरऔन पेपरस नामी दरख्त की छाल पर अपने फ़रामीन लिखवाते थे। ये फ़रामीन और दरख्तों की ये छालें भी ख़त्म हो चुकी हैं। फ़िरऔनों के दौर का रस्मुल ख़त और तर्ज़ तहरीर भी आज मौजूद नहीं। माहिरीन अहरामों की दीवारों पर कंदा इबारत तक नहीं समझ पा रहे। चुनाचे हज़रत मूसा से मंसूब वाक़यात की तारीख़ी लिहाज से तस्दीक मुमकिन नहीं। दूसरा, हज़रत मूसा और अल्लाह ताला के दरमियान होने वाली गुफ्तगू का कोई ऐनी शाहिद भी नहीं। हज़रत मूसा कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जाते थे तो आपके साथी एक ख़ास मुकाम तक पहुंचकर रुक जाते थे, जबकि हज़रत मूसा वहां तक जाते थे जहां अल्लाह ताला उनसे हम कलाम होता था। इस गुफ्तगू में कोई तीसरा शख्स या ज़ी रूह शामिल नहीं होता था। चुनाचे अल्लाह ताला और हज़रत मूसा के मुकालमात का कोई ऐनी शाहिद नहीं था। हम ये फ़र्ज़ कर लेते हैं हज़रत मूसा कोहे तूर से वापस आकर अपने किसी पढ़े लिखे साथी को अल्लाह ताला से होने वाला मुकालमा लिखवा देते थे, लेकिन सवाल ये है वो लिखा हुआ कहाँ है? वो अगर किताब की शक्ल में था तो वो किताब कहाँ है? वो अगर पत्थर पर कंदा हुआ तो वो पत्थर कहाँ है? और वो वाक़यात अगर दरख्तों की छाल पर लिखे गए थे तो दरख्तों की वो छाल कहाँ है? दुनिया में किसी जगह उनका कोई आसार नहीं मिलता। लिहाजा यहाँ सवाल पैदा होता है, फिर ये वाक़यात कहाँ से आ रहे हैं और इनका पस मंज़र क्या है? ये सवाल आज के अज़हान में बार बार पैदा होता है और लोगों को परेशान करता है। हमारे पास हज़रत मूसा के चंद मुसद्दिका वाक़यात हैं। ये इंजील और कुरान मजीद में दर्ज वाक़यात हैं। ये वाक़यात हमारे ईमान का हिस्सा हैं, चुनाचे हम इन पर यकीन रखते हैं। मगर वो वाक़यात जो कुरान मजीद या इंजील मुक़द्दस में दर्ज नहीं या जिनका हवाला मुत्तफ़िक़ा अहादीस से नहीं मिलता, हम उन्हें कहाँ रखेंगे? हम उनका क्या करेंगे? मेरी उलमाए कराम से दरख्वास्त है, आप मेहरबानी फरमा कर इस मामले में हम गुनहगारों और जाहिलों की रहनुमाई फरमाएं। ये पस मंज़र था। मैं अब असल मौजू की तरफ आता हूँ। मैंने किसी किताब में हज़रत मूसा से मंसूब एक वाक़या पढ़ा। ये वाक़या गैर मुसद्दिका है, मगर ये इसके बावजूद हैरान कुन भी है और दिमाग को गिरफ्त में भी ले लेता है। लिखने वाले ने लिखा, हज़रत मूसा ने एक बार अल्लाह ताला से पूछा, या बारी ताला, अगर आपका भी कोई रब होता तो आप उससे क्या मांगते? अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं उससे सेहत मांगता। मैंने ये वाक़या पढ़ा तो मैं गुंग होकर रह गया। सेहत अल्लाह ताला का हकीकतन बहुत बड़ा तोहफ़ा है और कुदरत ने जितनी मोहब्बत और मंसूबा बंदी इंसान को सेहतमंद रखने के लिए की, इतनी शायद पूरी कायनात बनाने के लिए नहीं की। हमारे जिस्म के अंदर ऐसे ऐसे निज़ाम मौजूद हैं कि हम जब उन पर गौर करते हैं तो अकल हैरान रह जाती है। हम में से हर शख्स 4,500 बीमारियां साथ लेकर पैदा होता है। ये बीमारियां हर वक्त सरगर्म अमल रहती हैं, मगर हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत, हमारे जिस्म के निज़ाम उनकी हलाकत आफरीनियों को कंट्रोल करते रहते हैं। मसलन हमारा मुंह रोज़ाना ऐसे जरासीम पैदा करता है जो हमारे दिल को कमज़ोर कर देते हैं, मगर हम जब तेज़ चलते हैं, जॉगिंग करते हैं या वॉक करते हैं तो हमारा मुंह खुल जाता है। हम तेज़ तेज़ सांस लेते हैं। ये तेज़ तेज़ सांसें उन जरासीम को मार देती हैं और यूं हमारा दिल इन जरासीमों से बच जाता है। मसलन दुनिया का पहला बाईपास मई 1960 में हुआ, मगर कुदरत ने इस बाईपास में इस्तेमाल होने वाली नाली लाखों करोड़ों साल कबल हमारी पिंडली में रख दी।
یہ نالی نہ ہوتی تو شاید دل کا بائی پاس ممکن نہ ہوتا۔ مثلاً گردوں کی ٹرانسپلانٹیشن 17 جون 1950 میں شروع ہوئی، مگر قدرت نے کروڑوں سال قبل ہمارے دو گردوں کے درمیان ایسی جگہ رکھ دی جہاں تیسرا گردہ فٹ ہو جاتا ہے۔ ہماری پسلیوں میں چند انتہائی چھوٹی چھوٹی ہڈیاں ہیں۔ یہ ہڈیاں ہمیشہ فالتو سمجھی جاتی تھی، مگر آج پتہ چلا دنیا میں چند ایسے بچے پیدا ہوتے ہیں جن کے نرخرے جڑے ہوتے ہیں۔ یہ بچے اس عارضے کی وجہ سے اپنی گردن سیدھی کر سکتے ہیں، نگل سکتے ہیں اور نہ ہی عام بچوں کی طرح بول سکتے ہیں۔ سرجنوں نے جب ان بچوں کے نرخروں اور پسلی کی فالتو ہڈیوں کا تجزیہ کیا تو معلوم ہوا پسلی کی یہ فالتو ہڈیاں اور نرخرے کی ہڈی ایک جیسی ہیں۔ چنانچہ سرجنوں نے پسلی کی چھوٹی ہڈیاں کاٹ کر حلق میں فٹ کر دیں اور یوں یہ معذور بچے نارمل زندگی گزارنے لگے۔ مثلاً ہمارا جگر جسم کا وہ واحد عضو ہے جو کٹنے کے بعد دوبارہ پیدا ہو جاتا ہے۔ ہماری انگلی کٹ جائے، بازو الگ ہو جائے یا جسم کا کوئی دوسرا حصہ کٹ جائے تو یہ دوبارہ نہیں اگتا، جبکہ جگر واحد عضو ہے جو کٹنے کے بعد دوبارہ اگ جاتا ہے۔ سائنسدان حیران تھے قدرت نے جگر میں یہ اہلیت کیوں رکھی۔ آج پتا چلا جگر عضو رئیس ہے، اس کے بغیر زندگی ممکن نہیں اور اس کی اس اہلیت کی وجہ سے یہ ٹرانسپلانٹ ہو سکتا ہے۔ آپ دوسروں کو جگر ڈونیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ قدرت کے چند ایسے معجزے ہیں جو انسان کی عقل کو حیران کر دیتے ہیں، جبکہ ہمارے بدن میں ایسے ہزاروں معجزے چھپے پڑے ہیں اور یہ معجزے ہمیں صحت مند رکھتے ہیں۔ ہم روزانہ سوتے ہیں، ہماری نیند موت کا ٹریلر ہوتی ہے۔ انسان کی اونگ، نیند، گہری نیند، بے ہوشی اور موت پانچوں ایک ہی سلسلے کے مختلف مراحل ہیں۔ ہم جب گہری نیند میں جاتے ہیں تو ہم اور موت کے درمیان صرف بے ہوشی کا ایک مرحلہ رہ جاتا ہے۔ ہم روز صبح موت کی دہلیز سے واپس آتے ہیں مگر ہمیں احساس تک نہیں ہوتا۔ صحت دنیا کی ان چند نعمتوں میں شمار ہوتی ہے، یہ جب تک قائم رہتی ہے ہمیں اس کی قدر نہیں ہوتی، مگر جوں ہی یہ ہمارا ساتھ چھوڑتی ہے ہمیں فوراً احساس ہوتا ہے یہ ہماری دیگر تمام نعمتوں سے کہیں زیادہ قیمتی تھی۔ ہم اگر کسی دن میز پر بیٹھ جائیں اور سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کی انگلیوں تک صحت کا تخمینہ لگائیں تو ہمیں معلوم ہوگا ہم میں سے ہر شخص ارب پتی ہے۔ ہماری پلکوں میں چند مسل ہوتے ہیں، یہ مسل ہماری پلکوں کو اٹھاتے اور گراتے ہیں۔ اگر یہ مسل جواب دے جائیں تو انسان پلکیں نہیں کھول سکتا۔ دنیا میں اس مرض کا کوئی علاج نہیں۔ دنیا کے 50 امیر ترین لوگ اس وقت اس مرض میں مبتلا ہیں اور یہ صرف اپنی پلک اٹھانے کے لیے دنیا بھر کے سرجنوں اور ڈاکٹروں کو کروڑوں ڈالر دینے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارے کانوں میں کبوتر کے آنسو کے برابر مائع ہوتا ہے۔ یہ پارے کی قسم کا ایک لیکوڈ ہے۔ ہم اس مائع کی وجہ سے سیدھا چلتے ہیں۔ یہ اگر ضائع ہو جائے تو ہم سمت کا تعین نہیں کر پاتے۔ ہم چلتے ہوئے چیزوں سے الجھنا اور ٹکرانا شروع کر دیتے ہیں۔ دنیا کے سینکڑوں ہزاروں عمرہ آنسو کے برابر اس قطرے کے لیے کروڑوں ڈالر دینے کے لیے تیار ہیں۔ لوگ صحت مند گردے کے لیے 60-70 لاکھ روپے دینے کے لیے تیار ہیں۔ آنکھوں کا کرینہ لاکھوں روپے میں بکتا ہے۔ دل کی قیمت لاکھوں کروڑوں میں چلی جاتی ہے۔ آپ کی ایڈی میں درد ہو تو آپ اس درد سے چھٹکارے کے لیے لاکھوں روپے دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ دنیا کے لاکھوں امیر لوگ کمر درد کا شکار ہیں۔ گردن کے موڑوں کی خرابی انسان کی زندگی کو اجیرن کر دیتی ہے۔ انگلیوں کے جوڑوں میں نمک جمع ہو جائے تو انسان موت کی دعائیں مانگنے لگتا ہے۔ قبض اور بواسیر نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی مت مار دی ہے۔ دانت اور داڑھ کا درد راتوں کو بے چین بنا دیتا ہے۔ آدھے سر کا درد ہزاروں لوگوں کو پاگل بنا رہا ہے۔ شوگر، کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کی ادویات بنانے والی کمپنیاں ہر سال اربوں ڈالر کماتی ہیں، اور آپ اگر خدا نخواستہ کسی جلدی مرض کا شکار ہو گئے ہیں تو آپ جیب میں لاکھوں روپے ڈال کر پھریں گے مگر آپ کو شفا نہیں ملے گی۔ منہ کی بدبو بظاہر معمولی مسئلہ ہے مگر لاکھوں لوگ ہر سال اس پر اربوں روپے خرچ کر دیتے ہیں۔ ہمارا معدہ بعض اوقات کوئی خاص تیزاب پیدا نہیں کرتا اور ہم نعمتوں سے بھری اس دنیا میں بے نعمت ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ہماری صحت اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے، اور یہ اتنا بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا،
मेरा भी कोई रब होता तो मैं उससे सेहत की दुआ करता, मगर हम लोग रोज़ इस नेमत की बेहुरमती करते हैं। हम इस अजीम मेहरबानी पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करते। हम जो चाहते हैं हम वो खा लेते हैं और ये खाया हुआ हजम हो जाता है। हम सीधा चल सकते हैं, दौड़ लगा सकते हैं, झुक सकते हैं और हमारा दिल, दिमाग, जिगर और गुर्दे ठीक काम कर रहे हैं। हम आंखों से देख, कानों से सुन, हाथों से छू, नाक से सूंघ और मुंह से चख सकते हैं। तो फिर हम सब अल्लाह ताला के फजल, उसके करम के कर्जदार हैं और हमें इस अजीम मेहरबानी पर अपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि सेहत वो नेमत है जो अगर छिन जाए तो हम पूरी दुनिया के खजाने खर्च करके भी ये नेमत वापस नहीं ले सकते। हम अपनी रीढ़ की हड्डी सीधी नहीं कर सकते। या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है। For more Urdu and English columns with audio, please subscribe our YouTube channel or like our Facebook page. Zigzag News. We make it special.